हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, अक्सर हमारे नाजरीन की तरफ से ये शिकवे शिकायतें मौसूल हो रहे थे कि रिस्क में बरकत नहीं है। माली परेशानी और तंगी की अक्सर शिकायत रहती है। पैसे कैसे आते हैं और कैसे लग जाते हैं कुछ पता ही नहीं चलता। और इसमें न सिर्फ मुतवस्सित लोग शामिल हैं, बल्कि ऐसे लोग भी इस फहरिस्त में शामिल हैं जिनकी अच्छी भली आमदनी है। अपने नाजरीन के इन शिकवों को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो में हम आप दोस्तों के लिए एक कुरानी वजीफा लेकर हाजिर हुए हैं। ये वजीफा इंतहाई मुजर्रब और मौसर वजीफा है और कुरान पाक की एक मुख्तसर सूरत का है। अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह आपके रिस्क से तंगी दूर कर दी जाएगी। ये वजीफा कुरान पाक की किस सूरत का है, इसको आपने कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। कौसर के लफ्जी मानी बहुत ज़्यादा भलाई के हैं और कौसर जन्नत के इस हौज का नाम भी है जो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसर्रुफ में दिया जाएगा और आपकी उम्मत के लोग उससे सैराब होंगे। यह हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि उसको क़यामत के दिन हौज़ कौसर का पानी नसीब हो, जो कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से अपने उम्मतियों को पिलाएंगे। सूरह कौसर वो सूरत है जो उस वक्त नाजिल हुई जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन के तानों की वजह से बहुत रंजीदा थे। एक रिवायत में आता है कि सहाबा बयान फरमाते हैं, एक रोज़ जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हमारे दरमियान थे, अचानक आप पर एक किस्म की नींद या बेहोशी की सी कैफियत तारी हुई। फिर हंसते हुए आपने सर मुबारक उठाया। हमने पूछा, या रसूलुल्लाह, आपके हंसने की वजह क्या है? तो आपने फरमाया, मुझ पर उस वक्त एक सूरत नाजिल हुई। फिर आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़ी। फिर फरमाया, तुम जानते हो कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जन्नत की एक नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा फरमाया है, जिसमें बहुत खैर है, और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के रोज़ पानी पीने के लिए आएगी। इसके पानी पीने के बर्तन सितारों की तादाद की तरह बहुत ज़्यादा होंगे। इस वक्त बाज़ लोगों को फरिश्ते हौज़ से हटा देंगे तो मैं कहूँगा कि मेरे परवरदिगार, ये तो मेरे उम्मती हैं। अल्लाह फरमाएगा, आप नहीं जानते कि उन्होंने आपके बाद क्या नया दीन इख्तियार किया था। बरिवायत बुखारी और मुस्लिम। आइए अब आपको आज के अमल के बारे में बताते हैं कि आपने ये अमल कैसे करना है। आज का हमारा अमल कुरान पाक की जिस सूरत का है वो है सूरह कौसर। ये सूरत बहुत ही फ़ज़ाइल और बरकत वाली सूरत है और इसमें कौसर का जिक्र है, जिसके बारे में मुख्तसरन आपको बतलाया कि कौसर खैर कसीर है और जब अल्लाह के यहाँ से किसी को खैर कसीर मिल जाए तो फिर इसको किस चीज़ की परेशानी बाकी रह सकती है। हमारे आज के अमल का तरीका मुलाहिजा फरमाएं। आपने इस छोटी और प्यारी सी सूरत का ज़्यादा से ज़्यादा विर्द करना है और विर्द करके घर के अंदर और जेब में मौजूद बटवे पर दम कर देना है। इसके लिए ज़रूरी ये है कि दम उस चीज़ या उस जगह पर किया जाए जिधर आप अपने पैसे संभाल कर रखते हैं और फिर वहाँ से इस्तेमाल के लिए निकालते हैं। इसलिए वो जगह, वो चीज़ आपके सामने होनी चाहिए और इसके ऊपर सूरह कौसर को 1000 मरतबा पढ़कर दम कर दें। और इसके बाद जब भी आप पैसे निकालने लगें तो भी एक बार दरूद इब्राहिमी पढ़कर और 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़कर इस जगह पर दम कर दें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपको ऐसी बरकत नसीब होंगी कि आपको खुद यकीन न आएगा। इस अमल को खुद भी आजमाएं और अपने प्यारों के साथ भी लाजमी शेयर करें ताकि वो भी इस मुजर्रब अमल से इस्तेफादा कर सकें। यह अमल जिसने भी किया है इसको बहुत मौसर पाया है। शर्त यह है कि कामिल यकीन के साथ किया जाए, सिर्फ आजमाने की नीयत से ना किया जाए। अल्लाह के कुरान में जो बरकत हैं वो किसी दूसरी चीज़ में नहीं हो सकती। आइए अब आपको इस मुबारक सूरत का शान नज़ूल और इसके चंद फ़ज़ाइल बताते हैं। मशहूर ये है कि यह सूरा मक्का में नाजिल हुई, लेकिन बाज़ ने इसके मदनी होने का एहतमाल भी दिया है। ये एहतमाल भी दिया गया कि यह सूरा 2 बार नाजिल हुई, एक दफ़ा मक्का में और दूसरी दफ़ा मदीना में।
لیکن جو روایات اس کے شان نزول میں وارد ہوئی ہیں وہ اس کے مکی ہونے کے مشہور قول کی تائید کرتی ہیں۔ اس سورہ کے شان نزول میں آیا ہے، عاص بن وائل نے، جو مشرکین کے سرداروں میں سے تھا، پیغمبر اکرم سے مسجد الحرام سے نکلتے وقت ملاقات کی اور کچھ دیر تک آپ سے باتیں کرتا رہا۔ قریش کے سرداروں کا ایک گروہ مسجد میں بیٹھا ہوا تھا۔ انہوں نے دور سے اس منظر کا مشاہدہ کیا۔ جس وقت عاص بن وائل مسجد میں داخل ہوا تو انہوں نے اس سے کہا، تو کس سے باتیں کر رہا تھا؟ اس نے کہا، اس ابتر شخص سے۔ اس نے اس تعبیر کا اس لیے انتخاب کیا کہ پیغمبر اکرم کے فرزند عبداللہ دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، اور عرب ایسے آدمی کو جس کا کوئی بیٹا نہ ہو ابتر کہا کرتے تھے، یعنی بلا عقب، مقطوع النسل۔ لہذا قریش نے پیغمبر اکرم کے فرزند کی وفات کے بعد اس لقب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے انتخاب کر رکھا تھا، جس پر یہ صورت نازل ہوئی اور پیغمبر اکرم کو بہت سی نعمتوں اور کوثر کی بشارت دی، اور ان کے دشمنوں کو ابتر کہا گیا۔ اس کی وضاحت اس طرح ہے کہ پیغمبر اکرم کے بانو اسلام حضرت ختیجہ سے دو پسر تھے، ایک قاسم اور دوسرا طاہر، جنہیں عبداللہ بھی کہتے تھے۔ دونوں ہی مکہ میں دنیا سے چل بسے اور پیغمبر اکرم کے کوئی بیٹا نہ رہا۔ اس بات نے قریش کے بدخواہوں کی زبان کھول دی اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر کہنے لگے۔ وہ اپنی روایات کے مطابق بیٹے کو حد سے زیادہ اہمیت دیتے تھے، اسے باپ کے پروگراموں کو جاری رکھنے والا شمار کرتے تھے۔ اس سانحے کے باعث ان کا خیال یہ تھا کہ پیغمبر اکرم کی رحلت کے بعد بیٹا نہ ہونے کی وجہ سے آپ کے پروگرام معطل ہو کر رہ جائیں گے، چنانچہ وہ اس بات پر بہت خوش تھے۔ قرآن مجید نازل ہوا اور اس صورت میں اعجاز آمیز طریقے سے انہیں جواب دیا اور خبر دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہی ابتر رہیں گے اور اسلام و قرآن کا پروگرام کبھی منقطع نہیں ہوگا۔ اس صورت میں جو بشارت دی گئی ہے وہ ایک طرف تو دشمنان اسلام کی امیدوں پر ایک ضرب تھی اور دوسری طرف رسول اللہ کے لیے تسلی خاطر تھی، جن کا قلب نازک اس قبیح لقب اور دشمنوں کی سازش کو سن کر غمگین ہوا تھا۔ اس صورت کی تلاوت کی فضیلت میں پیغمبر اکرم سے آیا ہے، جو شخص اس کی تلاوت کرے خدا اسے جنت کی نہروں سے سیراب کرے گا، اور ہر قربانی کی تعداد میں جو خدا کے بندے عید قربان کے دن کرتے ہیں، اور اسی طرح سے وہ قربانیاں جو اہل کتاب اور مشرکین دیتے ہیں، ان سب کی تعداد کے برابر اس کو اجر دے گا۔ اس سورہ کا نام کوثر اس کی پہلی آیت سے لیا گیا ہے۔ یہ سورہ قرآن پاک کی سب سے مختصر سورت ہے، جو کہ تقریباً ہر کسی کو یاد ہے، اور نہ بھی یاد ہو تو بھی اس کو یاد کرنا مشکل نہیں ہے۔ اس سورت کو لازمی یاد کریں اور اس کی تلاوت سے اس کی برکات حاصل کریں۔ یاد رہے، اگر کھانا کم ہونے کا خدشہ ہو تو بھی اس سورت کو پڑھ کر کھانے پر دم کرنا مجرب ہے۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے، سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔